अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद ज़ुबैर ने तारीख रकम कर दी। शरीफ खानदान के सारे राज फाश। खान के हक में खुलकर बोल पड़े। जवेद लतीफ़ ने जब इमरान खान पर तनकीद करना चाहा तो फिर मोहम्मद ज़ुबैर मैदान में आ गया और मोहम्मद ज़ुबैर ने जवेद लतीफ़ की तबाहकुन छितरोल कर दी। नाज़रीन, इस लाइव शो में शदीद तकरार और बहस हुई। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मैंने अपने व्हाट्सएप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया। वहाँ पर PTI और इमरान खान के बारे में लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट जो मैं देता रहता हूँ। आपसे गुजारिश है कि व्हाट्सएप चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। ये लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है और कमेंट सेक्शन में भी पिन कर तो ये तो अच्छी बात है ना कि इसका मतलब है कि जो दो अहम और स्टेक होल्डर्स हैं और मुक्तदरा उसमें सबसे अहम स्टेक होल्डर है, वो फिर ऑन बोर्ड है। उनकी मर्जी से आपका ख्याल है मुज़ाकरात हो रहे होंगे? देखिए, कंफ्यूजन तो है क्योंकि राना सनाउल्लाह एक संजीदा जाहिर है एक मिनिस्टर हैं और वो इतनी बड़ी बात नहीं करेंगे जब तक उनके पास काफ़ी क्लियर कट अंडरस्टैंडिंग ना हो। जो उन्होंने 5 बड़ों की बैठक की बात की है, एक तो शुक्र है उन्होंने ये तो मान लिया इमरान उन बड़ों में शामिल है, ये भी मान लिया कि इमरान इज द मोस्ट रेलिवेंट, क्योंकि बाकी 4 तो एक साइड पर है, एक ही डिफरेंट साइड पर है ना इमरान खान। बाकी नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, प्रेसिडेंट और एस्टैब्लिशमेंट तो वो सब एक तरफ है। तो इशू उनके हिसाब से भी कि इशू सिर्फ इमरान खान के हवाले से है और उनकी रेलेवेंस जा नहीं रही है, तो इसलिए 5 को बैठना पड़ेगा और 4 एक तरफ होंगे और इमरान खान एक तरफ हो गया। तो उस हद तक तो मेरा ख्याल है ये पॉजिटिव एक्नॉलेजमेंट है जिसको आप कह सकते हैं कि जी टू द रियलिटी ऑफ द पॉलिटिकल सिचुएशन इन पाकिस्तान टुडे। ये भी मेरा ख्याल है वो सही कह रहे हैं कि बगैर एस्टैब्लिशमेंट के या नवाज शरीफ के अंडरस्टैंडिंग के इतनी बड़ी बात वो करेंगे भी नहीं। मैं उस हद तक अब क्यों नहीं बातचीत फिर भी हो रही है, क्योंकि ये सिर्फ एक स्टेटमेंट देना, उसके बाद जब बावजूद इसके कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 21 दिसंबर को जो अपना कन्वेंशन कंप्लीट किया था, ख़त्म होने के बाद जो शाया किया था अपना पॉइंट ऑफ व्यू, उसमें बातचीत ही की बात की थी और उसके 2 दिन के बाद ही शहबाज शरीफ साहब ने एक सॉर्ट ऑफ पॉजिटिव रिस्पांस दिया था। लेकिन उसके बाद फिर सब कुछ बैठ किया शराइत की वजह से, ये जो भी है। सो हुकूमत करना तो नहीं चाहती, लेकिन वो इस चीज़ को महसूस भी करती है कि कुछ ना कुछ होना ज़रूरी है, क्योंकि प्रेजेंट सिचुएशन जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि उसकी वजह से जो दूसरे मसाइल पैदा हो रहे हैं पाकिस्तान में, स्पेशली इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, वो बावजूद इसके कि हुकूमत पूरी कोशिश भी कर रही है मईशत को ठीक करने के, लेकिन वो समझते हैं कि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और टेम्परेचर इतना हाई है और ख़ास तौर पर ये फरवरी 8 के हवाले से वो समझते हैं कि उसका जो बिल्टअप होगा उससे मज़ीद बढ़ेगी, जो कि बिल्कुल मैं आपको बता दूं कि फरवरी 8 में बिल्कुल सीरियसनेस है। देयर इज़ नथिंग गोइंग टू बी टेकन बैक कि फरवरी 8 को वो पहिया जाम या जो भी करना है। अच्छा। और वो सिर्फ एक दिन का नहीं होगा, उससे पहले बहुत से प्लान हैं, अगले चंद रोज में आप देख लेंगे। सो वो तहरीक इंसाफ के इंडिविजुअल प्लान्स हैं या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान भी प्लेटफॉर्म उसके इकट्ठे आप लोग हैं? ये एक तो उनका अपना है जो कि सुहेल अफरीदी साहब सिंध आ रहे हैं, कराची आ रहे हैं, लेकिन जो ब्रॉडली जो प्लान जितने भी हैं वो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के हैं, जिसमें सिंध में भी एक्टिविटीज़ हैं, लाहौर में अभी चंद दिन बाद कुछ प्लान्ड है, आई थिंक 9 जनवरी को, और उसके बाद तो ये सिलसिला चलता रहेगा। एंड दे अंडरस्टैंड, ज़ाहिर है हुकूमत नहीं चाहती कि ये कोई बिल्टअप ऐसा हो और हमारे लिए और मुश्किलात पैदा हो। अच्छा, जावेद लतीफ़ साहब, ये गुफ्तगू आप सुन रहे हैं। गुज़श्ता पूरे हफ्ते में जो एक बात बड़ी अहम है वो ये कि नवाज शरीफ साहब की मर्जी के बगैर ये मुज़ाकरात की बात नहीं हुई होगी, ये राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं। आगे कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि अचकज़ई साहब से राब्ते के बारे में गो हेड भी नवाज शरीफ साहब ने दिया है। वो चाहते हैं कि अचकज़ई साहब के थ्रू ये बातचीत हो और ऐसा एक डेलीगेशन बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बरसी के ऊपर जब सिंध गया है, उन्होंने भी ये बात की है जरदारी साहब से। इन खबरों में कोई हकीकत है? आप तक पहुंची है ये खबर? मारिया, पहली बात तो ये है कि मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं है, और दूसरा मैं ये कहूँगा कि कौन से बड़े बात करेंगे और किस एजेंडे पे करेंगे, और वो 5 बड़े जो भी होंगे क्या वो अदालती फैसलों को रद्द कर सकेंगे? क्या वो किसी की सज़ा जज़ा बढ़ा सकेंगे?
اور جہاں تک تعلق ہے 8 فروری تک جلسے جلوسوں کا احتجاج کا، یقیناً ہر اپوزیشن وقت کی جو ہوتی ہے اس کا حق ہوتا ہے، وہ کر سکتے ہیں، چھوٹے ہوں بڑے ہوں احتجاج، اس افرادی قوت پہ نہیں جانا چاہیے، اور اس کے موقف کو دیکھنا اور سننا چاہیے، وقت کی حکومت کو ڈریس بھی کرنا چاہیے۔ جہاں تک تعلق ہے رانا ثناء اللہ کی بات کے حوالے سے جو انہوں نے کہا، یہ تو بہتر وہ بتا سکتے ہیں اور سمجھا سکتے ہیں، مگر میں جہاں تک ایک سیاسی ورکر کے یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی سیاسی حکومت ہو یا سیاسی اپوزیشن جماعتیں ہوں، ان کے ڈائلاگ آپس میں ہونے چاہیے۔ اور جہاں تک نواز شریف کا کہنا یا ان کے دل کی آواز ہے، یقیناً ان کے دل کی آواز یہی ہوگی کہ اچکزئی صاحب ہوں یا دیگر سیاسی لیڈرشپ ہو، ان کو انگیج کرنا چاہیے ریاست کی بہتری کے لیے، آئین قانون کی بالادستی کے لیے، سویلین سپرمیسی کے لیے۔ مگر مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ نواز شریف صاحب بقول جو بات کرتے ہیں لوگ، یا زبیر صاحب بات کر رہے ہیں، تو اتنی بڑی آئین قانون سے ہٹ کے نواز شریف کیوں بات کریں گے کہ عمران خان سے بات کریں یا کسی اور سے بات کریں؟ عمران خان کی جماعت موجود ہے اور ان کے لوگ بھی موجود ہیں، اور جو بات آپ فواد چودھری کے حوالے سے کر رہی ہیں، فواد چودھری ہوں یا ان کے دیگر ساتھی ہوں، اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ وہ اپنے طور پہ یہ ڈائلاگ شروع کروانا چاہتے ہیں یا ان کو عمران خان کی جو ہے وہ حمایت حاصل ہے۔ صحیح، یہ بھی ایک یہ سوال اچھا، لیکن جاوید لطیف صاحب آپ نے کہا نا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بات کیوں کی ہے، تو یہ پارٹی کے اندر اگر رانا ثناء اللہ صاحب یہ بات کر رہے ہیں تو نواز شریف صاحب کی مرضی کے بغیر کر رہے ہوں گے، پھر جو مقتدرہ بھی شامل ہے وہ اگر بات کرنا چاہتے ہیں، آپ عدالتی پروسیس کی بات بھی کر رہے ہیں، تو پھر حکومت میں سے نواز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب مذاکرات کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کیسز کو اوور رائڈ تو نہیں کیا جا سکتا نا۔ میں وہی تو کر رہا ہوں کہ جو رانا ثناء اللہ صاحب کو کوٹ کر رہے ہیں یا حکومت کو کوٹ کر رہے ہیں، کسی جگہ کسی نے یہ بات کہی کہ ان کی سزا جو ہے وہ ڈائلاگ کے ذریعے ختم کی جا سکتی ہے؟ میں بالکل بڑا کلیئر ہوں کہ نواز شریف صاحب کو جب بھی مقتدرہ نے اس وقت کی نے سزائیں دیں تو عدالتوں سے سزائیں دلوائیں، مگر جانا بھی عدالتوں میں ہی پڑا۔ ٹھیک ہے، کبھی یہ نہیں ہوا کہ ہاں ایک موقع ضرور تھا کہ جب پرویز مشرف کا دور تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ آج کوئی اسی طرح کی لیڈرشپ نہیں ہے یا اسی طرح کا ایک ادارہ ریاست پہ قابض نہیں ہے یا اقتدار پہ قابض نہیں ہے، کوئی کمزور کہے، تکڑی کہے یا نہ ہونے کے برابر حکومت کہے، مگر ایک سیاسی حکومت تو سر پھر وہ وجود میں ہے۔ 5 بڑوں کی بات میں پھر کیا وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ مجھے مطلب جو آپ کی خود سمجھ سے باہر ہے نا کہ بھئی کیسے کیسز ختم ہو سکتے ہیں، پھر حکومت ان 5 بڑوں کے بیٹھنے کی بات کیوں کر رہی ہے؟ اگر پروسیس چلنا ہے، عدالتی نظام ہونا ہے، یہ تو آپ کی حکومت کے وزیر بات کر رہے ہیں نا۔ کوئی پوچھا آپ نے کہ بھئی ہمیں بھی سمجھا دیں، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ایک سزا یافتہ شخص کیسے ان 5 بڑوں میں اس سے پھر بات چیت کی جائے؟ میرا خیال ہے جہاں تک میں نے سنا تھا یا جو میرے علم میں ہے، وہ مائنس عمران خان بات کی جا رہی ہے، سیاسی جماعتوں کی بات کی جا رہی ہے، اور یقیناً جو پلیٹ فارم آئین تحفظ پاکستان کا بنا ہوا ہے اس پہ بھی یہ بات میں مختلف وقتوں میں سنتا آیا ہوں کہ ہم کسی فرد واحد کے لیے یہ اتحاد نہیں بنایا، ہم تو آئین قانون کی بالادستی، سویلین بالادستی کے لیے یا آئندہ الیکشن کو صاف شفاف بنانے کے لیے یا اداروں میں بہتری لانے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں۔ میں تو یہ سنتا آیا ہوں۔ اب جہاں تک آپ کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب کی مرضی کے بغیر یہ اتنی بڑی بات کیسے ہو سکتی ہے؟ بھائی 5 بڑوں کی ہو یا 6 بڑوں کی ہو یا 12 بڑے بیٹھ جائیں، ریاست کے لیے ضرور بیٹھنا چاہیے، اور کوئی اس میں آر نہیں ہے، کوئی اس پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، کوئی اس میں شرمندگی نہیں ہونی چاہیے کہ بڑے بیٹھ کے
जिनको भी समझा जाए, जिनको भी बाख्तियार समझा जाए, फैसला साज समझा जाए, वो रियासत की बेहतरी के लिए ये एक हकीकत है कि सियासी अदम इस्तेहकाम है, माशी प्रॉब्लम्स हैं, दुनिया में पाकिस्तान को जो मकाम एतमाद मिला हुआ है उसको ठेस पहुंचने का अंदेशा है। हमें आज जितना मजबूत अंदरूनी तौर पे, बैरूनी तौर पे पाकिस्तान को होने की ज़रूरत है, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो इंडिया जंग के बाद हमें एतमाद दुनिया से मिला है या अपॉर्चुनिटी मिली है, उसका फायदा रियासत को और रियासती अवाम को पहुंचना चाहिए, कहीं वो हम जाया ना कर लें। मुल्क के अंदर भी जो इस्तेहकाम है। जुबैर साहब, ये जो आपके प्लेटफॉर्म के बारे में बार बार कहा जाता है ना कि बेसिकली एक माइनस इमरान बंदोबस्त है आप लोगों का, और आपका जो एलामिया आया उसमें भी कहीं शख्सियत की बात नहीं की गई, इमरान खान साहब की रिहाई की बात नहीं की गई। क्या आप लोग वाकई माइनस इमरान एक प्लेटफॉर्म को पुश कर रहे हैं? क्या जो 5 बड़ों की आगे गुफ्तगू होगी या जो आगे सियासत होगी वो माइनस इमरान सियासत होगी और आपका प्लेटफॉर्म इसलिए है? एब्सोल्युटली नॉट। मतलब इमरान खान तो नंबर 1 हकीकत है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से, पाकिस्तान के अवाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और पीटीआई तो ज़ाहिर है तहरीक का हिस्सा है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और मेजॉरिटी ऑफ वास्ट मेजॉरिटी ऑफ पाकिस्तान। कैसे कह सकते हैं कि जी इमरान खान के बगैर माइनस? कोई भी, मैंने कितनी मीटिंग्स अटेंड की हैं इस प्लेटफॉर्म की, अंदरूनी मीटिंग्स और पब्लिक के सामने भी, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, जो कन्वेंशन भी हुआ था उससे पहले भी एक दफ़ा हो चुका है, हर रोज़ की बुनियाद पर हमारी बातचीत भी होती है और कम्युनिकेशन भी होता है। नॉट इवन वंस एनीवन हैज रिमोटली मेंशन्ड कि क्या ये पॉसिबिलिटी है। सो इमरान खान तो बिल्कुल एक हकीकत है, और मेरा ख्याल है जावेद लतीफ साहब बिल्कुल दूसरी तरफ चले गए हैं। राना सनाउल्लाह ने तो बिल्कुल इमरान खान का नाम लिया ना, मतलब हमने तो नहीं नाम सजेस्ट किया, उन्होंने तो नाम लिया कि जी वो 5 बड़ों का, जो कि बहुत सी दफा आपको याद होगा कि शाहिद खाकान अब्बासी भी बात करते थे कि जिसमें चीफ जस्टिस भी बैठे हैं, आर्मी चीफ भी बैठे हैं, और जरदारी साहब और इमरान एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। वो इसलिए मैं कहता था नॉन स्टार्टर है बिकॉज शाहिद खाकान अब्बासी ऑब्वियसली उस पोजीशन में नहीं थे वो कुछ करवाने के लिए, बट राना सनाउल्लाह तो पॉलिटिकल एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर है एंड वन ऑफ द की फिगर्स इन दी रूलिंग पार्टी, की फिगर्स जो मेरा ख्याल है 3-4 बड़े विद इन PMLN है जिनसे मुशावरत होती है। ठीक बात है। और उनकी स्टेटमेंट में वजन है, इसीलिए हम आज बात कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि वजन में स्टेटमेंट में वजन। जावेद लतीफ को मैं एक सिर्फ ऐड कर दूं, जावेद लतीफ साहब को भी एक चीज का पता है कि राना सनाउल्लाह उन चंद लोगों में है पॉलिटिकल लीडर्स में जिनको नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ दोनों की ब्लेसिंग्स है और हमेशा से थी, और ये उनका यूनिक, उनका एक है पर्सनालिटी का जो आप कह सकते हैं एस्पेक्ट। सो इस वक्त जब ये राना सनाउल्लाह साहब जो गुफ्तगू की बात कर रहे हैं, इसमें जाहिर सी बात है नवाज शरीफ साहब मुक्तदरा के होने की बात, लेकिन गुफ्तगू जो है वो तो रिफॉर्म्स के ऊपर बात करने की बात करी ना हुकूमत की, ना इलेक्शन के ऊपर बात करेगी, ना इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर बात करेगी। तो स्टार्टिंग पॉइंट फिर क्या होगा, रिफॉर्म्स कैसे होंगे, और ये इसका नुक्ता आगाज क्या? जुबैर साहब, आपके जो भी मुज़ाकरात अगर होंगे इसके, ये जरा हमें बताइए ना, डिफाइन करें। जी देखिए हमने तो उसको ये नहीं, हमारे जो था जो भी कम्युनिकेशन आई थी और जो फाइनल स्टेटमेंट थी उसमें इमरान खान की रिहाई और वो दूसरे असीरान जो लाहौर में हैं या और भी उनके पीटीआई के बहुत सारे लोग जो इस वक्त अंदर बंद हैं, उसका तो डिमांड हम करते ही करते हैं और करते रहेंगे। बट हमने कहा था कि बातचीत में हम ये कोई कंडीशन नहीं लगाएंगे, लेकिन अगर हुकूमत की तरफ से ये कंडीशन आई, पहली अता तारड़ साहब ने कहा कि फरवरी 2024 के इलेक्शन पर बात नहीं होगी तो फिर बातचीत होगी, फिर हम किस चीज के मौसम का हाल डिस्कस करने के लिए तो नहीं बैठेंगे। और मैं तो उन लोगों में शामिल हूं जो मैंने अंदर बैठ के भी ये बात की है, लेट्स एग्री टू गो विदाउट कंडीशंस के जी कौन बैठेगा उनकी तरफ से, किस चीज पर बात होगी, एक पूरी देखें। हमें पाकिस्तान के अवाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, पाकिस्तान के अवाम को एक हौसला मिलेगा कि ये दोनों साइड्स जो हैं, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान विच इज द ओनली ट्रू ऑपोजिशन, ये भी मैं क्लैरिफाई कर दूं,
جو ابھی ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے، وی ریپرزینٹ دی اپوزیشن پارٹی، ظاہر ہے پی ٹی آئی اس میں سب سے بڑی پارٹی ہے، ٹھیک ہے، تو ہم پاکستان کے عوام کو کتنا ایک سیٹسفیکشن ملے گا کہ کم سے کم یہ بیٹھ کے بات چیت کر رہے ہیں. جتنے بھی پہلے بھی ایشوز آئے ہیں پاکستان میں، پاکستان سے باہر، اٹس سیریز آف ڈسکشنز اور ایجنڈا کوئی آپ اوپن رکھ کے چلتے ہیں، پھر آپ ایجنڈے کو ڈیفائن کرنا شروع کرتے ہیں کہ اچھا جی آپ کو یہ اگر ایشوز بھی ہیں اس کو ایڈریس کیسے کرے گا. ان کے بھی ایشوز ہوں گے حکومت کے، یہ نہیں ہے کہ دے آر وداؤٹ ایشوز. وہ کہتے ہیں کہ جی مئی 9 کا یہ ہونا چاہیے، وہ نہ، ہم کہتے ہیں سب ڈسکس بیچ کا رستہ دینا پڑے گا تحریک انصاف کو بھی 9 مئی پہ ریزولوشن. تو بیچ کا رستہ جاوید لطیف صاحب، آپ یہ مائنس عمران والی بات تو نہیں ہو سکتی. یہ تو زبیر صاحب نے بھی کہہ دیا، تحریک انصاف بھی اس پہ نہیں مانے گی. انیشلی گفتگو کرنے کے لیے آپ شاید عمران خان صاحب کی رہائی اور اس پہ نہ کریں، لیکن ایونچولی وہ تو ٹیبل پہ معاملہ آئے گا. کیا مائنس عمران اپوزیشن اتحاد کے ساتھ سیاست کیا ہو سکتی ہے؟ ویسے مائنس کسی کی سیاست ہوئی ہے اس ملک میں؟ چاہتا ہوں کہ جن بڑوں کی بات یہ کر رہے ہیں بیٹھنے کی، ان بڑوں میں کچھ لوگ وہ بھی ہوں گے پھر بقول ان کے کہ جو کہتے رہے ہیں کہ 9 مئی ہوا ہے، اور اگر 9 مئی نہیں ہوا اور ان کو سزا 9 مئی کے بغیر ہو گئی ہے تو پھر تو ریاست کو معافی مانگنی چاہیے ان سب سے. اور اگر 9 مئی ہوا ہے تو پھر وہ بڑے کہہ رہے ہیں کہ اس کو معافی مانگنا پڑے گی. معافی یہ ایک ڈیڈ لاک ہے جس کے بغیر اگر عمران خان سے کوئی مذاکرات چاہتا ہے تو اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ اگر بغیر قصور کے کسی کو سزا ہوئی ہے تو. جی ناظرین کرام، آپ نے محمد زبیر اور جوید لطیف صاحب کی گفتگو سنی. ناظرین اس کے اوپر تبصرہ کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ میں نے اپنے واٹس ایپ چینل کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو جا کر لازمی سبسکرائب کریں، فالو کریں، کیونکہ اس میں عمران خان اور پی ٹی آئی کے بارے میں جو بھی لیٹسٹ نیوز ہوتی ہے ہم اپنے واٹس ایپ چینل میں شیئر کرتے ہیں. ناظرین جو جوید لطیف کا کہنا تھا کہ یہ جو حکمران ہے عمران خان، یعنی کہ عمران خان کی بات کر رہے تھے کہ عمران خان جو تھے وہ جنرل باجوہ اس کو لے کے آئے اور جنرل باجوہ نے عمران خان کو استعمال کیا. ناظرین جنرل باجوہ کو کون لے کے آیا؟ جنرل باجوہ کو نواز شریف لے کر آیا اور 7ویں نمبر کے 7ویں 8ویں نمبر سے اٹھا کر اس کو آرمی چیف بنایا. تو ناظرین یہ تو غلطی سیاست دانوں کی اور نواز شریف کی ہے، اس میں عمران خان کی غلطی کیا ہے؟ ہاں اگر عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی ہے تو نواز شریف صاحب کو بھی تو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے نواز شریف صاحب تو یہ ایک نعرہ لگاتے تھے، جاگ پنجابیا جاگ تیری پگ نو لاگے ول. ناظرین اس نعرے کی وجہ سے اس کو پنجاب میں اس نعرے کو کافی پسند کیا گیا اور میاں نواز شریف صاحب کی 2-3 دفعہ حکومت بنی اور 2-3 دفعہ حکومت جب بنی تو سب کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آتی ہے. اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے اس کے ہاتھ ہوتے ہیں، جب تک اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ نہ ہو تب تک کسی کی حکومت بن ہی نہیں سکتی. یہ پاکستان کا ایک نظام، ایک ڈھانچہ ہی ایسا ہے. ناظرین اب یہ جو حکومت بنی ہے نواز شریف صاحب کی، نواز شریف اس حکومت بننے سے پہلے جب عمران خان کی حکومت تھی تو یہ کہتے تھے کہ جو ہے نا یہ ہم ووٹ کو عزت دینا چاہتے ہیں، ہم عدالتوں کا احترام کرنا چاہتے ہیں، ہم آئین اور قانون کی حکومت لے کر آنا چاہتے ہیں، جمہوریت کے چیمپئن بنے ہوئے تھے. مگر اچانک جب عمران خان کی حکومت کو ہٹایا گیا طریقے عدم اعتماد کے ذریعے، اس کے بعد انہوں نے ایک حکومت بنائی جو کہ ان کی حکومت سوا سال چلی. اس کے بعد انہوں نے یہ جو الیکشن میں پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہے، پی ٹی آئی سے بلہ چھین لیا گیا، پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں جو ہیں وہ بھی چھین لی گئی. فارم 47 کے ذریعے یہ حکومت وجود میں آئی. ناظرین جو حکومت فارم 47 کے ذریعے یا بدترین دھاندلی کے ذریعے آئے اس حکومت کی کریڈیبلٹی پر کافی سوال اٹھتے ہیں. اور ناظرین دوسرے نمبر پہ بات یہ ہے کہ یہ حکومت انہوں نے دھاندلی کی بنا لی، ٹھیک ہے. اب یہ جو سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہے ہیں عمران خان کو، عمران خان کی بیوی کو اور ان کی بہنوں کو، اب یہ جو ہیومن رائٹ کے چیمپئن ہیں وہ کدھر ہیں؟ عمران خان کی بہنیں ہیں وہ سب، وہ کسی کی بہنیں نہیں ہیں. جب مریم نواز صاحبہ کے اوپر سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا عمران خان نے تو بلاول بھٹو نے کافی وہ آواز اٹھائی تھی، مگر اب بلاول بھٹو صاحب کہاں ہیں؟ اب کیوں نہیں آواز اٹھاتے؟ اب بھی ان کو آواز اٹھانی چاہیے. اور سیاسی ناظرین کرام اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ، ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.